ना तो मैं वादा गवाह बनने आया हूँ, ना मैं वादा गवाह बनूंगा, ना मैं इमरान खान साहब के खिलाफ था, ना मैं इमरान खान साहब के खिलाफ हूँ, ना इमरान खान के खिलाफ होऊंगा। लेकिन उनके इर्द गिर्द साजिशी सांप खास कीड़े, अब शायद अल्लाह मियाँ ने, मेरी कोई हैसियत तो नहीं है, लेकिन अगले इलेक्शन तक उन सब की पॉलिटिकल सफाई के अंदर मेरा बहुत बड़ा हाथ होगा, किरदार होगा इंशाल्लाह। मैंने कहा था कि अरशद शरीफ साहब का प्लान्ड कत्ल है, क्लोज रेंज से मारा गया है, या गाड़ी से उतार के या गाड़ी में बैठ के मारा है, ड्राइवर की इन्वॉल्वमेंट है, और कत्ल का मंसूबा पाकिस्तान में बना है। और ये जो मार्च होने वाला है ये खूनी मार्च होगा, इसमें खून ही खून होगा। तो मैंने गलत क्या कहा, और वो सब कुछ हो गया। तो अगर मैंने एक सही काम किया और मुझे ट्रोल कर रहे हैं तो मुझे तो कोई फर्क नहीं पड़ता। उससे पहले तो ये ओपन एंड शट केस था, ठीक है। मेरे बहुत सारे यहाँ मुखालिफ अयाज साहब है, मेरी मुखालफत भी रही है उनके साथ एज जर्नलिज्म, लेकिन कुछ जगहों पर प्रिंसिपली जब ठीक चीज़ें हैं तो उस ठीक चीज़ों के अंदर इंसान है। आपके साथ भी मेरा तजुर्बा ऐसे ही था, लेकिन आज मैं आपकी बहुत ज़्यादा इज्जत करता हूँ, आप सबकी करता हूँ, लेकिन इनकी करता हूँ। मेरी मुखालफत थी। मुखालफत होना, राय को डिफरेंट रखना, क्रिटिसाइज करना इज नो प्रॉब्लम, लेकिन आप किसी को ओपन एंड शट केस हुई, मेरा उसके साथ 10 साल का ताल्लुकात था। और जब मैं ताल्लुकात की बात कर रहा हूं तो मैं कोई बेसलेस बात नहीं कर रहा। जब आज जरूरत पड़ेगी तो 2 खास 3 सांप और कीड़ों का जिक्र आएगा, और मैं अगर एक हिकमत से, एक जिम्मेदारी से काम कर रहा हूं और वो फिर उस स्टेज तक नहीं रोक सका तो मैं बहुत देर तक रुकने वाला नहीं हूं। फिर अगर मैंने अपने कंधे पे लेना है तो मैं आ जाऊंगा सामने। आर्मी को किसने चलाना है, आईबी को किसने चलाना है, पुलिस को किसने चलाना है, इससे मेरा क्या लुकआउट है, किसको बेनिफिट होना है, इन दे तारीख में क्या मकासद हैं, कौन हासिल करवाना चाह रहा है, ये कियोस क्यों क्रिएट हो रहा है। जो लीडरान सांप की सूरत में इमरान खान साहब के इर्द गिर्द खड़े हैं, जो उन्होंने कहा था कि हम लाखों लोग ले आएंगे, वो तो एक स्कूल की असेंबली के बच्चे भी नहीं जमा कर पा रहे। तो मैंने तो उसको भी कहा था, 5000 दफा कहा था कि मेरे समेत कोई लीडर नहीं इस पार्टी के अंदर, ना लीडर बनने की कोशिश करे। ये जो मिसअंडरस्टैंडिंग भी क्रिएट करी, उन सांप, 3 सांप और 2 खास दिख आई, उसका खास बेनिफिट है, वो क्यों नहीं नजर आ रहा। अगर मैं रो के बोल के चीख के, अब तो मैं निकाला भी गया हूं, लेकिन क्या निकालने के बाद भी मेरा काम खत्म हो जाता है? नहीं खत्म होता। मैं इमरान खान साहब के लिए काम कर रहा था, उनके विजन के लिए काम कर रहा था, और अब मैं समझता हूं कि आइंदा इलेक्शन से पहले वो कई सांप और खास और कीड़ों को सफाया करना पड़ेगा सियासी तौर पे, और ये चीजें बिल्कुल गिर जाएंगी। अब आप, फवाद चौधरी मेरा दोस्त है, एक अच्छा पॉलिटिकल एक्यूमेंट रखता है, खान साहब को सही बात बता सकता है। अब वो भी एक चीज को डिफेंड करने आया, वो डिफेंड झूठ में हो गया, और झूठ के लिए आपको 2 झूठ बोलने पड़े, अब 4 झूठ बोलने पड़ेंगे, अब 6 झूठ बोलने की नहीं जरूरत आपको अल्लाह ताला ने अवाम के अंदर यहां इज्जत दी है, आपको क्या जरूरत है। जब अवाम आपको प्यार करती है तो छोटी चीज से मायूस और नाराज भी हो जाती है। मैंने तो इमरान खान साहब के लिए, मेरे ख्याल से कोई भी ऐसा एक लफ्ज नहीं है जो इमरान खान साहब के लिए कहा हो। वो आपकी जरूर ख्वाहिश हो सकती है कि आप उसको रंग देना चाहें और स्पिन करना चाहें कि मैं इमरान खान साहब के खिलाफ खड़ा हो गया हूं और मैं कोई बहुत बड़ी तोप चीज़ हूं, तो ऐसा नहीं है। मेरा उनका बड़ा प्यार और एहतराम और भरोसे का रिश्ता है, वो था, है और रहेगा। और जो 15 साल में मेरे इमरान खान साहब के बीच में जो भी बातें हुई हैं, जो भी चीज़ें हुई हैं, वो अमानतन मेरे साथ ही ज़िंदगी भर रहेंगी। ना मैं उस ब्लड लाइन का आदमी हूँ, ना मैंने वो काम करना है, और ना मैं कोई बगावत करने जा रहा हूँ। मैं इमरान खान साहब के आइडियोलॉजी, जिस आइडियोलॉजी के तहत मैं आया था, जो उन्होंने मुझे सिखाया, मैं वही काम कर रहा हूँ। उन्होंने खुद ही कहा है कि हम कीड़े नहीं हैं, हमें अल्लाह ने पर दिए, तो मेरी परवाज़ है, तो मैं तो अपने चेयरमैन के विजन के ऊपर चल रहा हूँ। देखिए जी, जहाँ तक स्टैब्लिशमेंट का ताल्लुक है, तो स्टैब्लिशमेंट के साथ ना वो कोई गैर आइनी हम डिमांड कर रहे थे, ना वो कोई गैर आइनी इक़दाम कर रहे थे। हम यहाँ तक आ गए थे, ठीक है। 2 इदारों का असर रसूख और इज्जत है, एक सुप्रीम कोर्ट और एक फौज। उस असर रसूख से वो पॉलिटिकल पार्टियों के अंदर स्टेबिलिटी और साथ बिठा देते हैं, उनसे वो कहा जा रहा था। लेकिन जब रात को एक चीज़ सही हो जाती थी तो सुबह के दिन क्यों ख़राब हो जाती थी? कौन से वो लोग थे जो ये बात फीड करते थे, और कैसे फीड करते थे, और क्यों फीड करते थे कि चीज़ें ख़राब हो जाती थी? इसी तरीके से जिस ISI के सीनियर ऑफिसर की बात आप कर रहे हैं, कहीं मीडिया बीट ना कर दे जनरल फैसल की, तो एक आप किसी को जानते हैं कराची से, और उस अफसर एक गैरतमंद अफसर है, एक गैरतमंद आदमी, उसने अमन के लिए पाकिस्तान के हर जगह पे काम किया, चाहे वो कराची हो, चाहे वो बलूचिस्तान हो। और मैंने खान साहब को जाके ये बात की और मैंने मशवरा दिया कि आप हर चीज़ को डायरेक्टली डील करें,
آپ لیڈر ہیں, آپ کو لوگ پیار کرتے ہیں. تو جو لوگ آپ نے سانپ بھیجے وہ تو اپنا ریزیومے لے کے جا رہے ہیں کہ جی ہمیں وزیر اعظم بنا دے اور عمران خان برا ہے. اور وہ مس انڈرسٹینڈنگ میں نے کلیئر کی, اور عمران خان صاحب ہمیشہ کی طرح انہوں نے کہا ٹھیک ہے کوئی پرابلم نہیں ہے. میں نے کہا سر میں کل ملاقات آپ کی کروا دیتا ہوں. تو جب میں نے جنرل صاحب سے بات کی تو انہوں نے مجھے کہا کہ میری کمانڈ ملک میں نہیں ہے, میرے باسز, میرے پاس اپروول نہیں ہے. اب جب وہ آ جائیں گے اپروول مل جائے گی تو میں مل لوں گا. جی میری بات ٹھیک ہے. میں نے یہ بات عمران خان صاحب کو جب صبح جا کے کی کہ ان کے باسز یہاں موجود نہیں ہیں, تو وہ جب آ جائیں گے ان کو اپروول مل جائے گی تو آپ سے مل لیں گے. تو عمران خان صاحب کو اس سے پہلے 2 خاص میں سے ایک خاص نے فیڈ کیا اپنے خاص مقاصد کے لیے, اور انہوں نے مجھے کہا یہ تو پارٹی توڑنے آیا, یہ یوں بھی ہے, یہ یوں بھی ہے, فلانا بھی ہے, ڈھماکہ بھی ہے. تو میں نے خان صاحب کو کہا کہ خان صاحب آپ کو تو اتنی ڈیٹیلز پتہ ہی نہیں ہوتی, آپ تو اسٹریٹ فارورڈ آدمی ہیں, آپ ان چیزوں پڑھتے ہی نہیں. ہم تو ان کو گاڑی میں لے کے جب وزیر اعظم سے پہلے جاتے تھے تو ہم خود کہتے تھے سر اس دکان میں چلے جائیں. تو آپ تو یہ بھی نہیں پوچھتے تھے دکان میں سیکیورٹی کیا ہے, کون بیٹھا ہوا ہے, کیا کر رہے ہیں. آپ تو مست آدمی ہے, مولا آدمی ہے, اللہ تعالیٰ کے اوپر اپنا توکل رکھنے والے آدمی ہیں. تو یہ سب فیڈ کون دے رہا تھا؟ یہ مخالفت اور یہ لڑائی کا ہمیں فائدہ کیا ہونا تھا؟ جس کو فائدہ ہونا تھا اور ہماری پارٹی میں جن کو فائدہ ہونا تھا وہ ہم آئیں گے. اور اس کے بعد ان لوگوں کی بدولت, یہ 2 خاص اور 3 سانپ اور کیڑوں کی وجہ سے ہمارے ملک کو بہت بڑا نقصان ہوا ہے, ہمارے اداروں کو نقصان ہوا ہے, میری پارٹی کو نقصان ہوا ہے, میرے چیئرمین کو نقصان ہوا ہے. اور اس کے اوپر سو مچ سو کے تانے بانے عرصے شریف کے قتل سے بھی جا کے مل جاتے ہیں. دیٹس ناٹ ایکسیپٹیبل. ویل فائٹ ٹل دی اینڈ. دیکھیں جہاں تک پارٹی کا جو مجھے ٹرمینیشن آرڈر ہے, کیونکہ اس میں میرے چیئرمین عمران خان صاحب کا سائن ہے ٹرمینیشن پہ, تو میں چیئرمین صاحب کے فیصلے کو بیک کہتا ہوں. اور میری استطاعت نہیں ہے کہ میں ان کے آگے اس کو چیلنج کروں یا کھڑا ہوں. چیئرمین صاحب کا سائن ہو گیا, مجھے انہوں نے میڈل دے دیا میری وفاداری کا اور ایمانداری کا, میں ایکسیپٹ کرتا ہوں. اس سے پہلے جو مجھے نوٹس ایشو ہوا تھا کہ میں اس کا جواب دوں, تو وہ اللہ ترلوں سے تو میں نے اپنی پوری زندگی ہاتھ نہیں ملایا, نہ میں ان کو کبھی سمجھتا رہا پارٹی میں کچھ, اور آج بھی کچھ نہیں سمجھتا. تو میں نے جواب دینا مناسب نہیں سمجھا. عمران خان صاحب نکالنے کے باوجود بھی کبھی زندگی میں سوال کریں گے, میں حاضر ہوں گا جواب دینے کے لیے. ان کو میری ضرورت آدھی رات کو اگر خدا نہ خواستہ ہوگی تب بھی میں کروں گا. اور کبھی کبھار آپ ٹھیک کام کر کے نکل جاتے ہیں, 5-10 سال بعد آدمی کو ریلائز ہوتا ہے کہ اس نے میرے لیے صحیح کیا تھا. جب ریلائز اگر ہوا تو ٹھیک ہے, لیکن میں کسی پولیٹیکل پارٹی یا کوئی پی ڈی ایم کا حصہ بننے نہیں جا رہا. اچھا, آپ کہتے ہیں کہ عمران خان اپنے جو قریبی لوگ ہیں ان پر جلدی بھروسہ کر جاتے ہیں. نہیں, میں آپ کو اس کا کلیئر کر دوں. 4 وزیروں کی بھی ملاقات ہوئی اپنی وزارتوں کے اندر, اور ان میں سے عمر ایوب صاحب تھے, چیف آف اسٹاف نعیم الحق صاحب تھے, میں تھا تیسرا, ایک کوئی وزیر ہے جو میں مس آؤٹ کر رہا ہوں. نام میں تو میں غلط نام دے دوں تو وہ میرے لیے ٹھیک نہیں ہے. تو اس پہ کوئی وہ ڈیلیگیشن تھا, شیخ مختوم ہیز ہائنس کا ڈیلیگیشن تھا. اس ڈیلیگیشن کے تحت ہم ملے تھے, اور پی ایم آفس سے بھی فون آیا تھا کہ اگر آپ کی اویلیبلٹی ڈیلیگیشن دیکھ لیں. اس میں گناہ کا کام, غلط کام نہ اس وقت ہوا نہ آج ہوا. اور اگر وہ اتنا برا آدمی تھا اس ٹائم پر اور اتنا بڑا کرمنل تھا تو پھر آئی بی اور باقی ایجنسی کو روک لینا چاہیے تھا. تو پھر تو آپ سوال ان سے کریں اس ٹائم کی آئی بی سے. یہ بتا دیں کہ آپ نے کہ عمران خان ایک اسٹریٹ فارورڈ آدمی ہے, 90 ملین پاؤنڈ کا جو فائدہ دیا ملک ریاض کو, عمران خان نے نہیں پوچھا کہ القادری یونیورسٹی کے لیے اتنی بڑی زمین ملک ریاض نے کیوں دی, خیرات میں دی, کیا ہوا؟ دیکھیں عمران خان صاحب کوئی کاروباری آدمی تو نہیں. میں نے جیسے آپ سے کہا وہ بھروسہ کرتے ہیں, اور 42 وزیر ہیں اس کابینہ کے اندر. اگر 42 میں سے 2-3 نے ریزرویشن کی اور 39 نے اس کو اپروو کر دیا تو پھر ایڈوائزر کے کہنے پہ چلتا ہے نا. اور ایڈوائزر ہی بڑی سلطنتیں اور بادشاہت گروا دیتے ہیں, وہ کبھی بھی بادشاہ خود نہیں ہوتا. عمران خان صاحب